बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम देखेंगे कि नाकामी की क्या वजूहात होती हैं। हम देखते हैं कि कुछ लोग बहुत जल्दी कामयाबी हासिल कर लेते हैं और कुछ लोग कामयाब नहीं हो पाते। तो हम ये देखेंगे कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम एनालिसिस करेंगे कि नाकामी की वजूहात क्या होती हैं। हम देखते हैं कि कुछ लोग बड़ी आसानी के साथ कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ते हैं, वो जिंदगी में कामयाब होते हैं, वो जो भी काम करना चाहते हैं कामयाबी उनके कदम चूमती है। और कुछ ऐसे भी होते हैं कि जो कामयाब नहीं हो पाते और फिर वो नेगेटिव एटीट्यूड के हामिल हो जाते हैं। वो सोचते हैं कि हमें कोई रास्ता रोक रहा है या कुछ ऐसे अवामिल हैं कि जो हमें कामयाबी की तरफ बढ़ने नहीं देते। तो आज हम देखेंगे और मैं अपनी जो मेरे ज़हन के मुताबिक जो वजूहात हैं नाकामी के, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। मैं चूंकि हमेशा पर्सनल ग्रोथ की बात करता हूं और मेरे चैनल का जो एक कंपोनेंट है या जो हाफ ऑफ द कंपोनेंट है वो पर्सनल ग्रोथ है, तो हमेशा मैं कोशिश करता हूं कि खुद एहतसाबी करूं या सोचूं कि अगर कोई चीज होती है अच्छी तो उसमें मेरा अपना ज़ाती कितना कंट्रीब्यूशन है, और अगर एक चीज नहीं हो पाती, मैं नाकाम हो जाता हूं, तो उसमें मेरे ज़ात की क्या वजूहात होती हैं। तो ये जो मैं वजूहात आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं, ये मेरे ख्याल में नाकामी की बहुत बड़ी वजूहात हैं, और अगर हम इन पे काबू पा लें तो हम में से हर एक शख्स कामयाबी की तरफ बढ़ सकता है अल्लाह ताला की मदद के साथ। तो जो सबसे पहली वजह जो मुझे नजर आती है कि कोई शख्स अगर नाकाम होता है तो वो क्या है, तो जो पहली वजह है वो ये है कि विल पावर का ना होना। हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग कामयाबी के ख्वाब देखते हैं, वो चाहते हैं कि वो कामयाब हो जाएं, वो कोई पोजीशन अचीव कर लें, वो इम्तिहान में बैठते हैं कि पास हो जाएं, और किसी मकसद में लगे रहते हैं और वो कहते हैं कि वो कामयाबियां ले लें। लेकिन हमने देखा है कि एक तरफ जाना, ख्याल करना कि मैं एक तरफ निकल चलूं, ये पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप है आपकी विल पावर। और विल पावर, अगर आपका इरादा मजबूत है तो इस मजबूत इरादे के साथ फिर आप अपने ख्वाब को हासिल करने के लिए, अपने ख्वाब को हकीकत का रूप देने के लिए फिर आप स्ट्रगल करते हैं, आप मेहनत करते हैं। तो अगर विल पावर आपकी नहीं है तो वो आपकी स्ट्रगल नहीं होगी। लिहाजा विल पावर हमारी एक अंदर की ताकत होती है जो कि हमें इस काबिल बनाती है कि जो हमने ख्वाब देखा है, जो मकसद हमने सामने रखा है, उस मकसद को हासिल करने के लिए हम जिंदगी में फैसले करें, हम जिद्दोजहद करें और हम आगे बढ़ने के लिए अपना सफर शुरू करें। तो ये सबसे पहली वजह है, और जो मेरे ख्याल में जो कि नाकामी का बायस बनती है, या मैंने जो देखा है कि जो मेरे इर्द गिर्द के लोग या मेरे स्टूडेंट्स रहे हैं या मेरे कोलीग्स रहे हैं जो कि नाकामी उनको मिली है, तो सबसे बड़ी वजह यह है कि उनमें विल पावर का ना होना। तो विल पावर का या आपके मजबूत कुव्वत इरादी अगर वो नहीं है तो फिर कामयाबी मिलना आपको बहुत मुश्किल हो जाएगी। दूसरी बड़ी वजह कि जो मेरे ख्याल में नाकामी का बायस बनती है वो है ग्रेटिफिकेशन, या वो जो सहूलतें आपने लेनी है वो। बहुत से लोग जो हैं वो कोई मकसद हासिल करने के लिए
وہ صعوبتیں یا مشکلات برداشت نہیں کرتے، وہ خوش رہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بس ان کے کمفرٹ زون ہوتا ہے، اس کمفرٹ زون سے نکلتے نہیں ہیں. ان کے جو چھوٹے چھوٹے ٹارگیٹس ہیں وہ ان کو مل جاتے ہیں اور وہ خوش ہوتے ہیں. وہ جو ایک لانگ ٹرم گول ہوتا ہے، ایک بڑا مقصد ہوتا ہے، اس کی طرف وہ نہیں جا پاتے. یہ عموماً میں نے دیکھا ہے. کامیابی کی طرف یا کامیابی لینا یہ ایک دن کا کام نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو محنت کرنی پڑے گی، اس کے لیے آپ کو صبر سے کام لینا پڑے گا، اس کے لیے جدوجہد، مسلسل جدوجہد چاہیے ہوگی، تب ہی جا کے آپ کو ایک بڑا مقصد مل سکتا ہے. لہذا جو دوسری بڑی وجہ ہے میرے نظر میں ناکامی کی، وہ یہ ہے کہ ایک کمفرٹ زون سے نہ نکلنا، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ خوش ہو جانا اور بڑے مقصد کی طرف نہ بڑھنا. تیسری بڑی وجہ وہ ہے خوف. یہ یاد رکھیے گا کہ جو کچھ بھی ہم کامیابی، جو ہماری کامیابی ہے، وہ خوف کے اس پار ہے. اس کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں اپنے خوف پہ قابو پانا پڑے گا. ہمیں اس خوف سے نکلنا پڑے گا کہ اگر میں حاصل نہیں کر سکا تو کیا ہوگا، شاید میں فیل ہو جاؤں، شاید میں کر نہ پاؤں، مجھ میں شاید اتنا حوصلہ نہیں ہے، مجھ میں شاید اتنی قابلیت نہیں ہے. جب تک آپ اس خوف کے بت کو توڑیں گے نہیں، تب تک آپ کو بڑی کامیابی نہیں ملے گی. لہذا بڑے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو اپنے اندر کی خوف کے بت کو توڑنا پڑے گا. جب تک آپ اندر کے خوف کے بت کو نہیں توڑیں گے، تب تک اب آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. چوتھی بڑی وجہ وہ ہے مقصد. عموماً جو ہم فیل ہو جاتے ہیں، یا تو ہمارا مقصد غلط ہوتا ہے، یا ہم نے ان ریئلسٹک مقصد لیا ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہم فیل ہو جاتے ہیں. مثلاً میں نے کسی میٹنگ میں جانا ہے اور وہ میٹنگ لاہور میں ہے مثلاً، اور میں اندازہ ہے کہ وہ لاہور میں 2 بجے ایک میٹنگ ہے، اور میں کہتا ہوں کہ بس جی میں یہاں سے 11-12 بجے نکل جاؤں گا تو 2 بجے میٹنگ کو پہنچ جاؤں گا. یہ ایک ان ریئلسٹک گول ہے. پشاور سے لاہور کا فاصلہ ہی 5 سے 6 گھنٹے کا ہے اگر میں بائی روڈ جاتا ہوں، اور میرے پاس آپشن ہی بائی روڈ ہے کیونکہ پشاور سے لاہور کے لیے کوئی فلائٹ نہیں ہے. تو اگر میں نے لاہور جا کے 2 بجے میٹنگ کو اٹینڈ کرنا ہے تو پھر میں نے اس کے لیے مناسب ٹائم رکھنا ہے میرے ٹریول کے لیے. درمیان میں نے رکنا ہے، 1 گھنٹہ 1.5 منٹ رکھنا ہوگا، کوئی ایسا خدا نہ خواستہ کوئی ایسا مس ہیپ ہو جائے. تو جب تک میں یہ کیلکولیٹ نہیں کروں گا، میرے 2 بجے میٹنگ اٹینڈ کرنے کا گول پورا نہیں. لہذا زندگی میں جب ہم گول رکھتے ہیں تو اس شوڈ بی اسمارٹ گول، SMART. اسمارٹ گول کیا ہوتا ہے، اس پر پہلے سے میری ویڈیوز موجود ہیں، آپ وہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. تو اسمارٹ گول جب تک ہمارا نہیں ہوگا تب تک ہم اس مقصد کو حاصل نہیں کر سکتے، اور ناکامی ہمارے سامنا کرے گی، ہمیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا. 5ویں وجہ کہ جس کی وجہ سے عموماً ناکامی ہوتی ہے وہ ہے فوکس کا نہ ہونا. پچھلے دنوں میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کر چکا ہوں شاہین کی زندگی کی، اور میں نے کہا کہ شاہین کی زندگی کا ایک اصول اس کا فوکس ہے، کہ وہ اپنے شکار پہ فوکس کرتا ہے. وہ 5 کلومیٹر دور سے بھی فوکس کرتا ہے، اور وہ درمیان میں بادل آئے، درمیان میں کوئی اور چیز آئے، وہ اپنا فوکس چھوڑتا نہیں ہے، اس فوکس میں رہ کے اس پہ اٹیک کرتا ہے اور اس کو وہ اٹھاتا ہے. تو جب تک ہم فوکس نہیں رہیں گے، اور فوکس کے معنی ہے کہ رائٹ، صحیح جگہ پہ، صحیح وقت پہ،
सही अंदाजा लगाना, इसी को फोकस कहते हैं। और फोकस ही आपके पर्सनल ग्रोथ, पर्सनल डेवलपमेंट की कुंजी है। इसके बगैर आप पर्सनल डेवलपमेंट नहीं कर सकते। अगर आप सिर्फ ख्वाब देखते हैं कामयाबी के, इस तरह आपको कामयाबी नहीं मिलेगी। आपने इसके लिए मेहनत करनी है। तो नाजरीन, अगर खुदा न खास्ता आपको नाकामी का सामना करना पड़ा है, या आपके किसी अजीज दोस्त रिश्तेदार को नाकामियों का सामना करना पड़ता है बार बार, तो वो अपने में देखें, आप अपने में देखें, क्या आपकी विल पावर है? क्या आप एक लंबी जिदोजहद के लिए तैयार हैं? क्या आपने अपने अंदर की खौफ पे काबू पाया हुआ है? क्या आप उस खौफ से निकले हैं कि मैं ये कर सकता हूं? क्या जो आपने अपना मकसद रखा हुआ है वो एक रियलिस्टिक मकसद है, स्मार्ट गोल है? और क्या आप अपने मकसद पे आपका फोकस है कि फोकस नहीं है? तो जब तक ये 5 वजूहात आप दूर नहीं करेंगे, तब तक कामयाबी का मिलना, और पूरी तरह कामयाबी का पूरी तरह आपको मिलना बहुत ही मुश्किल होगा। इजाजत चाहता हूं, अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।